फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। कुमार ड्रामे की पिछले एपिसोड हमारे चैनल पर जाकर देखें। एपिसोड नंबर 15 में हरीम नासिर से मिलकर खामोशी से घर आ जाती है। थोड़ी देर बाद ही हरीम के घर वाले और फाइज घर आ जाते हैं। फाइज उसे चलने के लिए कहता है कि मेरे भाई ने कहा है हमारी फैमिली के बीच में जो गैप है वो ख़त्म हो जाएगा। वहाँ से हरीम के अब्बू सुन लेते हैं और हरीम को कहते हैं कि फाइज ठीक कह रहा है, यहाँ हम सब हैं हमारी अम्मी को संभालने के लिए। और हरीम के अब्बू कहते हैं अभी सबसे ज़्यादा तुम्हारी प्रायोरिटी तुम्हारा ससुराल और फाइज हैं, तुम्हें जाना चाहिए। और हरीम के अब्बू कहते हैं कि तुम्हारी वालदा की भी ख्वाहिश है कि तुम्हें हंसता बसता देखना चाहते हैं तुम्हारे घर में। फिर फाइज के साथ वो घर जा रही होती है, लेकिन फिर नासिर की वो बातें याद आती हैं। हरीम बहुत टेंशन में होती है कि नासिर ने जो कहा वो सच है, उसने वीडियोस डिलीट कर दी होंगी या नहीं। फाइज उससे पूछता है कि क्या बात है हरीम, कि तुम परेशान लग रही हो। हरीम कहती है नहीं कुछ नहीं, बस अम्मी की वजह से परेशान हूँ। फाइज उसे दिलासा दिलाता है और कहता है कि मैं रैयान भाई से बात करूँगा, कोई ना कोई मदद कर लेंगे। फाइज कहता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम किसी तरह मम्मी का दिल जीतने की कोशिश करो, उनके दिल में जगह बनाने की कोशिश करो। फाइज कहता है कि हमारे शादी के इस फैसले से मम्मी हिल कर रह गई हैं, वो ठीक नहीं है और मैं बिल्कुल भी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाऊँगा अगर उनको कुछ हो गया तो। फिर हरीम कहती है कि आप फाइज आप बिल्कुल परेशान ना हो, मैं पूरी कोशिश करूँगी आंटी के दिल में जगह बनाने की। फिर हरीम पूछती है कि हम कहाँ जा रहे हैं फाइज। तो फाइज कहता है कि हम वहाँ जा रहे हैं जहाँ तुम्हारी आंखों की उदासी को तुम्हारे चेहरे की मुस्कुराहट में बदल दूंगा। तुमसे बहुत ढेर सारी बातें करूँगा जो मैंने जमा करके रखी हैं बहुत अरसे से। फाइज उसे समंदर के किनारे लेकर आता है। फिर हरीम कहती है मेरा दिल और मेरे कदम आपकी मुट्ठी में बंद है जुगनू बनकर, मेरा वजूद आपकी नज़रों के आसार में कैद है और ये कैद बहुत खूबसूरत है। फाइज उसकी बातें सुन रहा होता है और हैरान होता है कि वो क्या बातें कर रही है, क्योंकि वो लफ्ज़ों में छुपे अल्फाज बोलती है। वो कहती है कि मुझे अपनी मुट्ठी में कैद रखिएगा, कभी भी इन जालिम हवाओं के हवाले मत कीजिएगा। फाइज कहता है कि मेरे साथ होते हुए भी इतनी खौफज़दा क्यों होती हो। और फाइज कहता है तुम्हारे इन खूबसूरत आँखों में डर मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। फाइज कहता है जब ये तुम्हारी आंखों में डर देखता हूँ तो मुझे अपनी मोहब्बत छोटी नज़र आती है, मेरा हाथ थामो और मुझ पर भरोसा करो। हरीम कहती है कि चलें अब घर चलते हैं, वो घर जिसकी बुनियादों को हम दोनों ने मजबूत बनाना है। वहाँ नासिर अपनी माँ को पैसे लाकर देता है और कहता है जाओ शॉपिंग कर लेना। उसकी माँ पूछती है कि क्या हो गया, ये कहाँ से लेकर आया है। ये बहन कहती है कि कोई लॉटरी वगैरह लग गई है क्या। और नासिर कहता है कि अगर और चाहिए तो और ले लेना। तो उसकी माँ कहती है कि ये बारिश कहाँ से हो रही है। तो नासिर कहता है वो ऐसी बातें करता है कि उसकी माँ को समझ में ही नहीं आता। नासिर की माँ कहती है कि चलो मैं हड्डियाँ भून के शॉपिंग के लिए जा रही हूँ, फिर मेरा मूड भी अच्छा हो जाएगा। तो नासिर कहता है कि एक जोड़ा हुस्ना के लिए भी ले आना, थोड़ा अच्छा सा हो। तो उसकी माँ कहती है कि हुस्ना का बुखार फिर चढ़ गया तेरे ऊपर। वहाँ फाइज की माँ अपनी बहू की तारीफ़ कर रही होती है। वहाँ फाइज और हरीम आ जाते हैं और वो उससे कहती है कि फाइज इसको ये तो सिखा देते कि अपना हुलिया दुरुस्त कर लेती, ऐसे कपड़े तो हमारी मेड्स भी नहीं पहनती। तो फाइज कहता है कि मम्मी क्या फ़र्क पड़ता है, वैसे भी हीरे की कदर तो जौहरी ही जानता है। और कहता है कि आप जानती हैं कि मुझे दुनिया वालों की बातों की कोई ख़ास परवाह नहीं है। उसकी माँ कहती कि काश होती और कहकर चली जाती है कि फाइज और हरीम अपने कमरे में आ जाते हैं। फाइज कहता है कि जब तुम नहीं थी इस कमरे में तो एक काला अंधेरा छा गया था, लेकिन अब तुम आ गई हो तो हर तरफ रोशनी दिखाई देती है। हरीम कहती है कि आप जितना चाहत का इजहार करते हैं मैं उतना खौफज़दा हो जाती हूँ। फाइज कहता है कि ऐसा फील क्यों करती हो। तो हरीम कहती है कि पता नहीं फाइज, रोज़ नया रूप धार कर मुझे डराने आते हैं फाइज। सब एक ही डर दिल में बैठ गया है कि मैं आपसे दूर ना हो जाऊँ। फिर फाइज उससे पूछता है कि मेरी हरीम कब से इतनी कमज़ोर कब से होने लगी कि ये वहम आके उसे डराने लगे। और वो कहता है कि तुम्हारा हाथ मैंने सारी दुनिया से लड़कर इसलिए थामा है कि तुम्हें छोड़ दूं एक दिन और तुम इस तरह डर डर के ज़िंदगी गुजारो नहीं। और वो कहता है कि एक बात हमेशा याद रखना कि हम दोनों को कभी भी कोई अलग नहीं कर सकता। फाइज उसे दिलासा देता है। वहाँ नासिर मोबाइल में वीडियो देख रहा होता है, उसने शायद डिलीट नहीं की थी। वहाँ फाइज की माँ हरीम की बुराइयाँ कर रही होती है फ़ोन पर और कहती है कि छोटी मेंटालिटी के लोग होते हैं और बड़ी चालाकी से घर पे घुसने की कोशिश करते हैं, मैं उन्हें बहुत अच्छी तरीके से जानती हूँ। वहाँ हरीम चाय लेकर आती है और उसके सामने खूब बुराइयाँ कर रही होती है हरीम की।
حریم کہتی ہے کہ چائے بنا کے لائی ہوں آپ کے لیے، چینی کتنی لیں گی؟ تو فائز کی ماں کہتی ہے کہ بہلانا چاہتی ہو تو بہلا لو، میں بھی تو دیکھوں کہ کتنی ہمت ہے تم میں۔ حریم کہتی ہے کہ مجھے اپنے اور فائز کو اور اپنے رشتے کو سچا اور کھرا ثابت کرنا ہے، اتنا حق تو دے دیجئے۔ پھر فائز کی ماں کہتی ہے کہ میں فائز کی ماں ہوں، میرا حق سب سے مقدم ہے۔ حریم کہتی ہے کہ پلیز مجھے آپ بتا دیجئے کہ ایسا میں کیا کروں کہ آپ کی نظروں میں تھوڑا سا مقام بنا سکوں۔ فائز کی ماں کہتی ہے کہ دل کا میں کچھ کہہ نہیں سکتی، لیکن میری نظروں میں تمہارا کیا مقام ہے میں بتاتی ہوں۔ کہتی آؤ چلو آ جاؤ۔ وہ اسے اپنے کمرے میں لے آتی اور سب چیزیں دکھاتی ہے اور کہتی ہے غور سے دیکھو ساری چیزوں کو۔ اور فائز کی ماں کہتی ہے کہ یہ سارا سامان میری بہو ہمنا کا ہے اور وہ اپنی جہیز میں لے کر آئی ہے، ایک ایک چیز یہاں پر لاکھوں کی ہے، تم نے کبھی خواب میں ایسی چیزیں دیکھی ہیں؟ حریم کھڑے ہو کے اس کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میرا بیٹا بے وقوف ہے، اس کو اپنے جال میں پھنساؤ اور یہاں آ جاؤ، لیکن فائز اکیلا نہیں ہے۔ حریم کہتی ہے کہ ایک بار صرف ایک بار میرے اور اپنے رشتے کو دل سے ایکسیپٹ کر لیں، یقین جانے کہ مجھے دولت کی کوئی خواہش نہیں ہے، نہ ہی شان و شوکت کی کوئی طلب۔ اور وہ کہتی ہے کہ میں محبت کے سہارے جینے والے لوگوں میں سے ہوں۔ فائز کی ماں کہتی ہے یہ تمہارا سستا چورن یہاں نہیں چلے گا، اور کہتی ہے کہ اس گھر میں اور میری نظر میں تمہاری حیثیت پتہ ہے کیا ہے؟ ایک انچاہی معمولی بیکار سی شے، اور ایسی چیزوں کو میں اپنے گھر سے نکال کر پھینک دیتی ہوں۔ پھر فائز کی ماں کچن میں جاتی ہے اور اپنے شیف کو کہتی ہے کہ تم اپنے گھر چلے جاؤ، اور وہاں سے حریم کو بلاتی ہے اور شیف کو کہتی ہے کہ تم اپنے گھر چلے جاؤ، تنخواہ گھر پر مل جائے گی۔ حریم کہتی ہے کہ آپ نے مجھے بلایا؟ تو فائز کی ماں کہتی ہے کہ ہاں میں نے بلایا ہے۔ حریم تم رشتہ نبھانے چاہتی ہو نا؟ فائز کی ماں کہتی میری بہو ہمنا بڑے گھر سے آئی ہے اور اس نے کبھی کام نہیں کیا، میں اس پر بوجھ نہیں ڈال سکتی، وہ اپنے گھر میں بھی شان و شوکت سے رہتی تھی اور یہاں بھی، اور میری بیٹی اس کو تو کوئی کام آتا ہی نہیں ہے، تم تو بچپن سے ہی مشکل حالات دیکھے ہیں اور ذمہ داریاں نبھائی ہیں، اب میں یہ ساری چیزیں مینج کرتے کرتے تھک گئی ہوں، تم بہترین ہستی ہو جو اس گھر کی ذمہ داریوں کو خوش خوبی سے نبھا سکے۔ حریم کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی بالکل، اور کہتی ہے کہ تمہاری اب ساری ذمہ داری تم پر ہے، کچن کی ذمہ داری اور مہمانوں کی اور سارے گھر والوں کی ذمہ داری اب تم پر ہے۔ وہاں فائز یونیورسٹی سے آفس آتا ہے اور اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، ممی یا ڈیڈی سے کہوں گا تو ان کا جواب مجھے پتہ ہے۔ اس کا بھائی کہتا ہے کہ کیا پیسے چاہیے تمہیں؟ فائز کہتا ہے کہ یونیورسٹی ختم ہونے کے بعد میں کوئی نہ کوئی جاب کر لوں گا، آپ کے پورے پیسے لوٹا دوں گا۔ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ کیوں چاہیے تمہیں پیسے؟ تو فائز کہتا ہے کہ ایکچولی حریم کی ماں کی طبیعت خراب ہے اور ڈاکٹرز نے سرجری کا کہا ہے، اور جلدی سرجری نہیں کرتے تو ان کی جان کو خطرہ ہے۔ اس کا بھائی کہتا ہے کہ مجھے ڈیڈی نے سختی سے منع کیا ہے کہ کسی بھی معاملے میں تمہاری مدد نہیں کرنے کو، اسپیشلی فائنینشلی، اور کہتا ہے کہ اٹس اوکے تم میرے چھوٹے بھائی ہو۔ اور اس کا بھائی کہتا ہے کہ لیکن میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، لیکن میری بھی ایک شرط ہے۔ فائز کہتا ہے کہ جی بتائیے۔ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ کل سے تم یونیورسٹی کے بعد آفس آؤ گے، اب تمہاری پڑھائی بھی ختم ہونے والی ہے، اتنی سمجھ تو ہے تم میں کہ تم بزنس کو سمجھ سکو۔ فائز کہتا ہے کہ میری اسٹڈیز تو کمپلیٹ ہونے دیں، آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے میری اسٹڈیز پر فرق پڑے گا؟ تو اس کا بھائی کہتا ہے کہ اچھا یہ شادی کرنے سے پہلے نہیں سوچا تھا؟ اور پھر فائز کہتا ہے کہ ٹھیک ہے کل سے میں یونیورسٹی کے بعد آفس آؤں گا، بے شک مجھے لیٹ آورز کے لیے بیٹھنا پڑے۔ فائز کا بھائی کہتا ہے کہ ڈن، اب بتاؤ کتنے پیسے چاہیے؟ فائز سوچتا ہے اور ڈرامہ یہیں اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیے اور ہماری ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔